اندھیرے میں ایک نور ہو میرے لیے. اچھا آپ نے کال بھی کاٹ دی، پھر فون آف ہو گیا. میں بہت پریشان ہو رہا تھا. تم کیوں پریشان ہو کہہ رہے؟ کبھی ایسا ہوا نہیں ہے؟ اٹس پریٹی نارمل. انسان جب بزی ہوتا ہے تو اس طرح فون یوز کرتا نہیں ہے. میں بھی بزی تھی کام میں. تمہیں کیا ضرورت ہے اتنا پریشان ہونے کی؟ اور اگر ہو بھی رہے ہو تو کیوں؟ میں تو ایسے ہی تھا. شاید آپ آج نوٹس کر رہی ہیں. کیا ہمارا رشتہ اس لائق نہیں؟ ہاں تو کیا تعلق ہے ہمارا؟ ایک باس اور امپلائی سے زیادہ کچھ اور؟ اس سے تعلق صرف کام تک کا رکھو، ہر بات میں انوالو مت کرو. ہیلو، سب ٹھیک ہے نا؟ ہاں سب ٹھیک ہے. دادی یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ کہیں جو کچھ بھی میں سن رہا ہوں سب کچھ غلط ہے. اب کچھ نہیں ہو سکتا بیٹا. میں آ رہا ہوں. میں اپنی محبت کا مجرم نہیں بن سکتا. بہت خاص کام کیا تم نے میرا. اس لفافے میں موجود رقم شاید تمہارے لیے کافی ہو، لیکن جو کام تم کر چکے اس کی قیمت نہیں ادا کر سکتی میں. جب اپنے اندر کی روشنی اندھیرا لگنے لگے تو پھر باہر کی روشنی بے معنی ہو جاتی ہے. ماضی میں کیے ہوئے فیصلے ہی وہ دیوار بن کے میرے سامنے آ جائیں گے. خیال بھی نہیں آیا مجھے کبھی ایسے، اور وہ دیوار وقت پہ گرتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے مجھے. ہلو، میں آپ کو فون کر رہا ہوں لیکن آپ کا فون آف جا رہا ہے. از ایوری تھنگ اوکے؟ اب تو میری بیٹی بھی یتیم ہو گئی، اب اس کو مسکین بھی بنانا چاہتی. اپنی اکلوتی بیٹی کی قسم، اس کے صدقے آپ کہتی تو میں آپ کے پاؤں پڑ لیتی ہوں. پلیز مت ضد کیجیے، چلی جائیے پلیز ماما. بدتمیزی اچھی نہیں لگتی. آپ کو اس طرح کھڑا کر کر آپ کی پلیز جائے. ماما آپ نہیں چاہتی کہ میں علی سے بات کروں؟ میں صرف یہ نہیں چاہتی کہ تمہارے اور میرے درمیان کوئی آئے.
हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सिलसिला के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार करने वाली है, जहां पहली बार अली खान खुद मीराल से दूर होने का फ़ैसला करेगा। आप लोग देखें कि अली को ऐसा एहसास हो जाता है कि मीराल इससे नफ़रत नहीं करती बल्कि किसी मजबूरी की वजह से दूरी इख्तियार कर रही है। वो बार बार कॉल करता है, मैसेज करता है, मगर फिर एक दिन अचानक सब कुछ बंद कर देता है। दूसरी तरफ मीराल हर रोज़ अली के मैसेज का इंतज़ार करती है, जबकि एक दिन 2 दिन पूरा हफ्ता गुजर जाता है और अली की तरफ से कोई राब्ता नहीं आता। तो वो खुद परेशान होने लगती है। वो सोचती है कि अली ने वाकई हार मान ली। इधर अली खान अपनी दादी जान से कहता है, अगर मेरी वजह से मीराल की ज़िंदगी से मसाइल पैदा हो रहे हैं तो मैं इसकी ज़िंदगी से दूर हो जाता हूँ, कम से कम वो सुकून तो रहेगा। दादी जान ये सुनकर हैरान रह जाती है, क्योंकि पहली बार अली अपनी मोहब्बत के लिए लड़ने की बजाय कुर्बानी देने का फ़ैसला करता रहा होता है। व्यूअर्स, इसी दौरान एक और बड़ा मोड़ आता है। अहमद साहब को एक पुरानी फ़ाइल मिलती है, जिसमें आतिया और उनके ख़ानदान के माजी से मुताल्लिक़ कुछ दस्तावेज़ात मौजूद होती है। जब वो कागज़ात देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उन्हें एहसास होता है कि बरसों पहले जो कहानियाँ उन्हें बताई गई थी हकीकत शायद इससे मुख्तलिफ थी। इधर मीराल की सालगिरह आ जाती है। घर वाले कोशिश करते हैं कि वो खुश रहे, मगर मीराल के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही है। रात को जब सो जाते हैं तो दरवाज़े पर एक छोटा सा तोहफा आता है। इस पर न कोई नाम होता और न ही कोई पैगाम। जब मीराल इससे खोलती है तो अंदर वही छोटी सी चीज़ होती है जो इसने पहली बार अली के साथ मुलाकात के दिन संभाल कर रखी थी। इसके साथ सिर्फ एक जुमला लिखा होता है, कुछ मोहब्बतें शोर नहीं करती, सिर्फ इंतज़ार करती है। फिर ये पढ़ कर मीराल की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसी वक्त इसे एहसास होता है कि अली ने उसे छोड़ा नहीं बल्कि इसकी खुशी की खातिर ख़ुद को पीछे कर लिया है। मगर असल ट्विस्ट एपिसोड के आखिर में होता है। अरीब को किसी से पता चलता है कि अली खान ने बैरूनी मिल के एक मुस्तकिल प्रोजेक्ट कबूल कर लिया है और शायद वो हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़ने वाला है। अरीब फ़ौरन मीराल के पास आता है और कहता है, अगर तुमने अभी खामोशी इख्तियार की तो शायद इस बार अली वाकई चला जाएगा। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सिलसिला के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार करने वाली है, जहां पहली बार अली खान खुद मीराल से दूर होने का फ़ैसला करेगा। आप लोग देखें कि अली को ऐसा एहसास हो जाता है कि मीराल इससे नफ़रत नहीं करती बल्कि किसी मजबूरी की वजह से दूरी इख्तियार कर रही है। वो बार बार कॉल करता है, मैसेज करता है, मगर फिर एक दिन अचानक सब कुछ बंद कर देता है। दूसरी तरफ मीराल हर रोज़ अली के मैसेज का इंतज़ार करती है, जबकि एक दिन 2 दिन पूरा हफ्ता गुजर जाता है और अली की तरफ से कोई राब्ता नहीं आता। तो वो खुद परेशान होने लगती है। वो सोचती है कि अली ने वाकई हार मान ली। इधर अली खान अपनी दादी जान से कहता है, अगर मेरी वजह से मीराल की ज़िंदगी से मसाइल पैदा हो रहे हैं तो मैं इसकी ज़िंदगी से दूर हो जाता हूँ, कम से कम वो सुकून तो रहेगा। दादी जान ये सुनकर हैरान रह जाती है, क्योंकि पहली बार अली अपनी मोहब्बत के लिए लड़ने की बजाय कुर्बानी देने का फ़ैसला करता रहा होता है। व्यूअर्स, इसी दौरान एक और बड़ा मोड़ आता है। अहमद साहब को एक पुरानी फ़ाइल मिलती है, जिसमें आतिया और उनके ख़ानदान के माजी से मुताल्लिक़ कुछ दस्तावेज़ात मौजूद होती है। जब वो कागज़ात देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उन्हें एहसास होता है कि बरसों पहले जो कहानियाँ उन्हें बताई गई थी हकीकत शायद इससे मुख्तलिफ थी। इधर मीराल की सालगिरह आ जाती है। घर वाले कोशिश करते हैं कि वो खुश रहे, मगर मीराल के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही है। रात को जब सो जाते हैं तो दरवाज़े पर एक छोटा सा तोहफा आता है। इस पर न कोई नाम होता और न ही कोई पैगाम। जब मीराल इससे खोलती है तो अंदर वही छोटी सी चीज़ होती है जो इसने पहली बार अली के साथ मुलाकात के दिन संभाल कर रखी थी। इसके साथ सिर्फ एक जुमला लिखा होता है, कुछ मोहब्बतें शोर नहीं करती, सिर्फ इंतज़ार करती है। फिर ये पढ़ कर मीराल की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसी वक्त इसे एहसास होता है कि अली ने उसे छोड़ा नहीं बल्कि इसकी खुशी की खातिर ख़ुद को पीछे कर लिया है। मगर असल ट्विस्ट एपिसोड के आखिर में होता है। अरीब को किसी से पता चलता है कि अली खान ने बैरूनी मिल के एक मुस्तकिल प्रोजेक्ट कबूल कर लिया है और शायद वो हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़ने वाला है। अरीब फ़ौरन मीराल के पास आता है और कहता है, अगर तुमने अभी खामोशी इख्तियार की तो शायद इस बार अली वाकई चला जाएगा। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सिलसिला के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार करने वाली है, जहां पहली बार अली खान खुद मीराल से दूर होने का फ़ैसला करेगा। आप लोग देखें कि अली को ऐसा एहसास हो जाता है कि मीराल इससे नफ़रत नहीं करती बल्कि किसी मजबूरी की वजह से दूरी इख्तियार कर रही है। वो बार बार कॉल करता है, मैसेज करता है, मगर फिर एक दिन अचानक सब कुछ बंद कर देता है। दूसरी तरफ मीराल हर रोज़ अली के मैसेज का इंतज़ार करती है, जबकि एक दिन 2 दिन पूरा हफ्ता गुजर जाता है और अली की तरफ से कोई
رابطہ نہیں آتا تو وہ خود پریشان ہونے لگتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ علی نے واقعی ہار مان لی۔ ادھر علی خان اپنی دادی جان سے کہتا ہے اگر میری وجہ سے میرال کی زندگی سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں تو میں اس کی زندگی سے دور ہو جاتا ہوں، کم از کم وہ سکون تو رہے گا۔ دادی جان یہ سن کر حیران رہ جاتی ہے کیونکہ پہلی بار علی اپنی محبت کے لیے لڑنے کی بجائے قربانی دینے کا فیصلہ کرتا رہا ہوتا ہے۔ ویورز، اسی دوران ایک اور بڑا موڑ آتا ہے۔ احمد صاحب کو ایک پرانی فائل ملتی ہے جس میں عطیہ اور ان کے خاندان کے ماضی سے متعلق کچھ دستاویزات موجود ہوتی ہے۔ جب وہ کاغذات دیکھتے ہیں تو حیران رہ جاتے ہیں۔ انہیں احساس ہوتا ہے کہ برسوں پہلے جو کہانیاں انہیں بتائی گئی تھی حقیقت شاید اس سے مختلف تھی۔ ادھر میرال کی سالگرہ آ جاتی ہے۔ گھر والے کوشش کرتے ہیں کہ وہ خوش رہے مگر میرال کے چہرے پر اداسی صاحب نظر آ رہی ہے۔ رات کو جب سو جاتے ہیں تو دروازے پر ایک چھوٹا سا تحفہ آتا ہے۔ اس پر نہ کوئی نام ہوتا اور نہ ہی کوئی پیغام۔ جب میرال اس سے کھولتے ہیں تو اندر وہی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے جو اس نے پہلی بار علی کے ساتھ ملاقات کے دن سنبھال کر رکھی تھی۔ اس کے ساتھ صرف ایک جملہ لکھا ہوتا ہے، کچھ محبتیں شور نہیں کرتی، صرف انتظار کرتی ہے۔ پھر یہ پڑھ کر میرال کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اسی وقت اسے احساس ہوتا ہے کہ علی نے اسے چھوڑا نہیں بلکہ اس کی خوشی کی خاطر خود کو پیچھے کر لیا ہے۔ مگر اصل ٹویسٹ ایپیسوڈ کے آخر میں ہوتا ہے۔ عریب کو کسی سے پتہ چلتا ہے کہ علی خان نے بیرونی ملک ایک مستقل پروجیکٹ قبول کر لیا ہے اور شاید وہ ہمیشہ کے لیے پاکستان چھوڑنے والا ہے۔ عریب فوراً میرال کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اگر تم نے اب بھی خاموشی اختیار کی تو شاید اس بار علی واقعی چلا جائے گا۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل مختلف رخ اختیار کرنے والی ہے، جہاں پہلی بار علی خان خود میرال سے دور ہونے کا فیصلہ کرے گا۔ آپ لوگ دیکھیں کہ علی کو ایسا احساس ہو جاتا ہے کہ میرال اس سے نفرت نہیں کرتی بلکہ کسی مجبوری کی وجہ سے دوری اختیار کر رہی ہے۔ وہ بار بار کال کرتا ہے، میسج کرتا ہے مگر پھر ایک دن اچانک سب کچھ بند کر دیتا ہے۔ دوسری طرف میرال ہر روز علی کے میسج کا انتظار کرتی ہے، جبکہ ایک دن دو دن پورا ہفتہ گزر جاتا ہے اور علی کی طرف سے کوئی رابطہ نہیں آتا تو وہ خود پریشان ہونے لگتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ علی نے واقعی ہار مان لی۔ ادھر علی خان اپنی دادی جان سے کہتا ہے اگر میری وجہ سے میرال کی زندگی سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں تو میں اس کی زندگی سے دور ہو جاتا ہوں، کم از کم وہ سکون تو رہے گا۔ دادی جان یہ سن کر حیران رہ جاتی ہے کیونکہ پہلی بار علی اپنی محبت کے لیے لڑنے کی بجائے قربانی دینے کا فیصلہ کرتا رہا ہوتا ہے۔ ویورز، اسی دوران ایک اور بڑا موڑ آتا ہے۔ احمد صاحب کو ایک پرانی فائل ملتی ہے جس میں عطیہ اور ان کے خاندان کے ماضی سے متعلق کچھ دستاویزات موجود ہوتی ہے۔ جب وہ کاغذات دیکھتے ہیں تو حیران رہ جاتے ہیں۔ انہیں احساس ہوتا ہے کہ برسوں پہلے جو کہانیاں انہیں بتائی گئی تھی حقیقت شاید اس سے مختلف تھی۔ ادھر میرال کی سالگرہ آ جاتی ہے۔ گھر والے کوشش کرتے ہیں کہ وہ خوش رہے مگر میرال کے چہرے پر اداسی صاحب نظر آ رہی ہے۔ رات کو جب سو جاتے ہیں تو دروازے پر ایک چھوٹا سا تحفہ آتا ہے۔ اس پر نہ کوئی نام ہوتا اور نہ ہی کوئی پیغام۔ جب میرال اس سے کھولتے ہیں تو اندر وہی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے جو اس نے پہلی بار علی کے ساتھ ملاقات کے دن سنبھال کر رکھی تھی۔ اس کے ساتھ صرف ایک جملہ لکھا ہوتا ہے، کچھ محبتیں شور نہیں کرتی، صرف انتظار کرتی ہے۔ پھر یہ پڑھ کر میرال کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اسی وقت اسے احساس ہوتا ہے کہ علی نے اسے چھوڑا نہیں بلکہ اس کی خوشی کی خاطر خود کو پیچھے کر لیا ہے۔ مگر اصل ٹویسٹ ایپیسوڈ کے آخر میں ہوتا ہے۔ عریب کو کسی سے پتہ چلتا ہے کہ علی خان نے بیرونی ملک ایک مستقل پروجیکٹ قبول کر لیا ہے اور شاید وہ ہمیشہ کے لیے پاکستان چھوڑنے والا ہے۔ عریب فوراً میرال کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اگر تم نے اب بھی خاموشی اختیار کی تو شاید اس بار علی واقعی چلا جائے گا۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل مختلف رخ اختیار کرنے والی ہے، جہاں پہلی بار علی خان خود میرال سے دور ہونے کا فیصلہ کرے گا۔ آپ لوگ دیکھیں کہ علی کو ایسا احساس ہو جاتا ہے کہ میرال اس سے نفرت نہیں کرتی بلکہ کسی مجبوری کی وجہ سے دوری اختیار کر رہی ہے۔ وہ بار بار کال کرتا ہے، میسج کرتا ہے مگر پھر ایک دن اچانک سب کچھ بند کر دیتا ہے۔ دوسری طرف میرال ہر روز علی کے میسج کا انتظار کرتی ہے، جبکہ ایک دن دو دن پورا ہفتہ گزر جاتا ہے اور علی کی طرف سے کوئی رابطہ نہیں آتا تو وہ خود پریشان ہونے لگتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ علی نے واقعی ہار مان لی۔ ادھر علی خان اپنی دادی جان سے کہتا ہے
اگر میری وجہ سے میرال کی زندگی سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں تو میں اس کی زندگی سے دور ہو جاتا ہوں، کم از کم وہ سکون تو رہے گا۔ دادی جان یہ سن کر حیران رہ جاتی ہے کیونکہ پہلی بار علی اپنی محبت کے لیے لڑنے کی بجائے قربانی دینے کا فیصلہ کرتا رہا ہوتا ہے۔ ویورز، اسی دوران ایک اور بڑا موڑ آتا ہے۔ احمد صاحب کو ایک پرانی فائل ملتی ہے جس میں عطیہ اور ان کے خاندان کے ماضی سے متعلق کچھ دستاویزات موجود ہوتی ہے۔ جب وہ کاغذات دیکھتے ہیں تو حیران رہ جاتے ہیں۔ انہیں احساس ہوتا ہے کہ برسوں پہلے جو کہانیاں انہیں بتائی گئی تھی حقیقت شاید سے مختلف تھی۔ ادھر میرال کی سالگرہ آ جاتی ہے۔ گھر والے کوشش کرتے ہیں کہ وہ خوش رہے مگر میرال کے چہرے پر اداسی صاحب نظر آ رہی ہے۔ رات کو جب سو جاتے ہیں تو دروازے پر ایک چھوٹا سا تحفہ آتا ہے۔ اس پر نہ کوئی نام ہوتا اور نہ ہی کوئی پیغام۔ جب میرال اس سے کھولتے ہیں تو اندر وہی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے جو اس نے پہلی بار علی کے ساتھ ملاقات کے دن سنبھال کر رکھی تھی۔ اس کے ساتھ صرف ایک جملہ لکھا ہوتا ہے، کچھ محبتیں شور نہیں کرتی، صرف انتظار کرتی ہے۔ پھر یہ پڑھ کر میرال کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اسی وقت اسے احساس ہوتا ہے کہ علی نے اسے چھوڑا نہیں بلکہ اس کی خوشی کی خاطر خود کو پیچھے کر لیا ہے۔ مگر اصل ٹویسٹ ایپیسوڈ کے آخر میں ہوتا ہے۔ عریب کو کسی سے پتہ چلتا ہے کہ علی خان نے بیرونی ملک ایک مستقل پروجیکٹ قبول کر لیا ہے اور شاید وہ ہمیشہ کے لیے پاکستان چھوڑنے والا ہے۔ عریب فوراً میرال کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اگر تم نے اب بھی خاموشی اختیار کی تو شاید اس بار علی واقعی چلا جائے گا۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل شدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل مختلف رخ اختیار کرنے والی ہے، جہاں پہلی بار علی خان خود میرال سے دور ہونے کا فیصلہ کرے گا۔ آپ لوگ دیکھیں کہ علی کو ایسا احساس ہو جاتا ہے کہ میرال اس سے نفرت نہیں کرتی بلکہ کسی مجبوری کی وجہ سے دوری اختیار کر رہی ہے۔ وہ بار بار کال کرتا ہے، میسج کرتا ہے مگر پھر ایک دن اچانک سب کچھ بند کر دیتا ہے۔ دوسری طرف میرال ہر روز علی کے میسج کا انتظار کرتی ہے، جبکہ ایک دن دو دن پورا ہفتہ گزر جاتا ہے اور علی کی طرف سے کوئی رابطہ نہیں آتا تو وہ خود پریشان ہونے لگتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ علی نے واقعی ہار مان لی۔ ادھر علی خان اپنی دادی جان سے کہتا ہے اگر میری وجہ سے میرال کی زندگی سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں تو میں اس کی زندگی سے دور ہو جاتا ہوں، کم از کم وہ سکون تو رہے گا۔ دادی جان یہ سن کر حیران رہ جاتی ہے کیونکہ پہلی بار علی اپنی محبت کے لیے لڑنے کی بجائے قربانی دینے کا فیصلہ کرتا رہا ہوتا ہے۔ ویورز، اسی دوران ایک اور بڑا موڑ آتا ہے۔ احمد صاحب کو ایک پرانی فائل ملتی ہے جس میں عطیہ اور ان کے خاندان کے ماضی سے متعلق کچھ دستاویزات موجود ہوتی ہے۔ جب وہ کاغذات دیکھتے ہیں تو حیران رہ جاتے ہیں۔ انہیں احساس ہوتا ہے کہ برسوں پہلے جو کہانیاں انہیں بتائی گئی تھی حقیقت شاید سے مختلف تھی۔ ادھر میرال کی سالگرہ آ جاتی ہے۔ گھر والے کوشش کرتے ہیں کہ وہ خوش رہے مگر میرال کے چہرے پر اداسی صاحب نظر آ رہی ہے۔ رات کو جب سو جاتے ہیں تو دروازے پر ایک چھوٹا سا تحفہ آتا ہے۔ اس پر نہ کوئی نام ہوتا اور نہ ہی کوئی پیغام۔ جب میرال اس سے کھولتے ہیں تو اندر وہی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے جو اس نے پہلی بار علی کے ساتھ ملاقات کے دن سنبھال کر رکھی تھی۔ اس کے ساتھ صرف ایک جملہ لکھا ہوتا ہے، کچھ محبتیں شور نہیں کرتی، صرف انتظار کرتی ہے۔ پھر یہ پڑھ کر میرال کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اسی وقت اسے احساس ہوتا ہے کہ علی نے اسے چھوڑا نہیں بلکہ اس کی خوشی کی خاطر خود کو پیچھے کر لیا ہے۔ مگر اصل ٹویسٹ ایپیسوڈ کے آخر میں ہوتا ہے۔ عریب کو کسی سے پتہ چلتا ہے کہ علی خان نے بیرونی ملک ایک مستقل پروجیکٹ قبول کر لیا ہے اور شاید وہ ہمیشہ کے لیے پاکستان چھوڑنے والا ہے۔ عریب فوراً میرال کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اگر تم نے اب بھی خاموشی اختیار کی تو شاید اس بار علی واقعی چلا جائے گا۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل شدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل مختلف رخ اختیار کرنے والی ہے، جہاں پہلی بار علی خان خود میرال سے دور ہونے کا فیصلہ کرے گا۔ آپ لوگ دیکھیں کہ علی کو ایسا احساس ہو جاتا ہے کہ میرال اس سے نفرت نہیں کرتی بلکہ کسی مجبوری کی وجہ سے دوری اختیار کر رہی ہے۔ وہ بار بار کال کرتا ہے، میسج کرتا ہے مگر پھر ایک دن اچانک سب کچھ بند کر دیتا ہے۔ دوسری طرف میرال ہر روز علی کے میسج کا انتظار کرتی ہے، جبکہ ایک دن دو دن پورا ہفتہ گزر جاتا ہے اور علی کی طرف سے کوئی رابطہ نہیں آتا تو وہ خود پریشان ہونے لگتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ علی نے واقعی ہار مان لی۔ ادھر علی خان اپنی دادی جان سے کہتا ہے اگر میری وجہ سے میرال کی زندگی سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں تو میں اس کی زندگی سے دور ہو جاتا ہوں، کم از کم وہ سکون تو رہے گا۔ دادی جان یہ سن کر حیران رہ جاتی ہے کیونکہ پہلی بار علی اپنی محبت کے لیے لڑنے کی بجائے قربانی دینے کا فیصلہ کرتا رہا ہوتا ہے۔ ویورز، اسی دوران ایک اور بڑا موڑ آتا ہے۔
احمد صاحب کو ایک پرانی فائل ملتی ہے جس میں عطیہ اور ان کے خاندان کے ماضی سے متعلق کچھ دستاویزات موجود ہوتی ہے۔ جب وہ کاغذات دیکھتے ہیں تو حیران رہ جاتے ہیں۔ انہیں احساس ہوتا ہے کہ برسوں پہلے جو کہانیاں انہیں بتائی گئی تھی حقیقت شاید اس سے مختلف تھی۔ ادھر میرال کی سالگرہ آ جاتی ہے۔ گھر والے کوشش کرتے ہیں کہ وہ خوش رہے مگر میرال کے چہرے پر اداسی صاحب نظر آ رہی ہے۔ رات کو جب سو جاتے ہیں تو دروازے پر ایک چھوٹا سا تحفہ آتا ہے۔ اس پر نہ کوئی نام ہوتا اور نہ ہی کوئی پیغام۔ جب میرال اس سے کھولتے ہیں تو اندر وہی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے جو اس نے پہلی بار علی کے ساتھ ملاقات کے دن سنبھال کر رکھی تھی۔ اس کے ساتھ صرف ایک جملہ لکھا ہوتا ہے، کچھ محبتیں شور نہیں کرتی، صرف انتظار کرتی ہے۔ پھر یہ پڑھ کر میرال کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اسی وقت اسے احساس ہوتا ہے کہ علی نے اسے چھوڑا نہیں بلکہ اس کی خوشی کی خاطر خود کو پیچھے کر لیا ہے۔ مگر اصل ٹویسٹ ایپیسوڈ کے آخر میں ہوتا ہے۔ عریب کو کسی سے پتہ چلتا ہے کہ علی خان نے بیرونی ملک کے ایک مستقل پروجیکٹ قبول کر لیا ہے اور شاید وہ ہمیشہ کے لیے پاکستان چھوڑنے والا ہے۔ عریب فوراً میرال کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اگر تم نے اب بھی خاموشی اختیار کی تو شاید اس بار علی واقعی چلا جائے گا۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل مختلف رخ اختیار کرنے والی ہے، جہاں پہلی بار علی خان خود میرال سے دور ہونے کا فیصلہ کرے گا۔ آپ لوگ دیکھیں کہ علی کو ایسا احساس ہو جاتا ہے کہ میرال اس سے نفرت نہیں کرتی بلکہ کسی مجبوری کی وجہ سے دوری اختیار کر رہی ہے۔ وہ بار بار کال کرتا ہے، میسج کرتا ہے مگر پھر ایک دن اچانک سب کچھ بند کر دیتا ہے۔ دوسری طرف میرال ہر روز علی کے میسج کا انتظار کرتی ہے، جبکہ ایک دن دو دن پورا ہفتہ گزر جاتا ہے اور علی کی طرف سے کوئی رابطہ نہیں آتا تو وہ خود پریشان ہونے لگتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ علی نے واقعی ہار مان لی۔ ادھر علی خان اپنی دادی جان سے کہتا ہے اگر میری وجہ سے میرال کی زندگی سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں تو میں اس کی زندگی سے دور ہو جاتا ہوں، کم از کم وہ سکون تو رہے گا۔ دادی جان یہ سن کر حیران رہ جاتی ہے کیونکہ پہلی بار علی اپنی محبت کے لیے لڑنے کی بجائے قربانی دینے کا فیصلہ کرتا رہا ہوتا ہے۔ ویورز، اسی دوران ایک اور بڑا موڑ آتا ہے۔ احمد صاحب کو ایک پرانی فائل ملتی ہے جس میں عطیہ اور ان کے خاندان کے ماضی سے متعلق کچھ دستاویزات موجود ہوتی ہے۔ جب وہ کاغذات دیکھتے ہیں تو حیران رہ جاتے ہیں۔ انہیں احساس ہوتا ہے کہ برسوں پہلے جو کہانیاں انہیں بتائی گئی تھی حقیقت شاید اس سے مختلف تھی۔ ادھر میرال کی سالگرہ آ جاتی ہے۔ گھر والے کوشش کرتے ہیں کہ وہ خوش رہے مگر میرال کے چہرے پر اداسی صاحب نظر آ رہی ہے۔ رات کو جب سو جاتے ہیں تو دروازے پر ایک چھوٹا سا تحفہ آتا ہے۔ اس پر نہ کوئی نام ہوتا اور نہ ہی کوئی پیغام۔ جب میرال اس سے کھولتے ہیں تو اندر وہی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے جو اس نے پہلی بار علی کے ساتھ ملاقات کے دن سنبھال کر رکھی تھی۔ اس کے ساتھ صرف ایک جملہ لکھا ہوتا ہے، کچھ محبتیں شور نہیں کرتی، صرف انتظار کرتی ہے۔ پھر یہ پڑھ کر میرال کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اسی وقت اسے احساس ہوتا ہے کہ علی نے اسے چھوڑا نہیں بلکہ اس کی خوشی کی خاطر خود کو پیچھے کر لیا ہے۔ مگر اصل ٹویسٹ ایپیسوڈ کے آخر میں ہوتا ہے۔ عریب کو کسی سے پتہ چلتا ہے کہ علی خان نے بیرونی ملک کے ایک مستقل پروجیکٹ قبول کر لیا ہے اور شاید وہ ہمیشہ کے لیے پاکستان چھوڑنے والا ہے۔ عریب فوراً میرال کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اگر تم نے اب بھی خاموشی اختیار کی تو شاید اس بار علی واقعی چلا جائے گا۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل مختلف رخ اختیار کرنے والی ہے، جہاں پہلی بار علی خان خود میرال سے دور ہونے کا فیصلہ کرے گا۔ آپ لوگ دیکھیں کہ علی کو ایسا احساس ہو جاتا ہے کہ میرال اس سے نفرت نہیں کرتی بلکہ کسی مجبوری کی وجہ سے دوری اختیار کر رہی ہے۔ وہ بار بار کال کرتا ہے، میسج کرتا ہے مگر پھر ایک دن اچانک سب کچھ بند کر دیتا ہے۔ دوسری طرف میرال ہر روز علی کے میسج کا انتظار کرتی ہے، جبکہ ایک دن دو دن پورا ہفتہ گزر جاتا ہے اور علی کی طرف سے کوئی رابطہ نہیں آتا تو وہ خود پریشان ہونے لگتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ علی نے واقعی ہار مان لی۔ ادھر علی خان اپنی دادی جان سے کہتا ہے اگر میری وجہ سے میرال کی زندگی سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں تو میں اس کی زندگی سے دور ہو جاتا ہوں، کم از کم وہ سکون تو رہے گا۔ دادی جان یہ سن کر حیران رہ جاتی ہے کیونکہ پہلی بار علی اپنی محبت کے لیے لڑنے کی بجائے قربانی دینے کا فیصلہ کرتا رہا ہوتا ہے۔ ویورز، اسی دوران ایک اور بڑا موڑ آتا ہے۔ احمد صاحب کو ایک پرانی فائل ملتی ہے جس میں عطیہ اور ان کے خاندان کے ماضی سے متعلق کچھ دستاویزات موجود ہوتی ہے۔ جب وہ کاغذات دیکھتے ہیں تو حیران رہ جاتے ہیں۔ انہیں احساس ہوتا ہے کہ برسوں پہلے
पहले जो कहानियाँ उन्हें बताई गई थी हकीकत शायद इससे मुख्तलिफ थी। इधर मिराल की सालगिरह आ जाती है। घर वाले कोशिश करते हैं कि वो खुश रहे, मगर मिराल के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही है। रात को जब सो जाते हैं तो दरवाज़े पर एक छोटा सा तोहफा आता है। इस पर न कोई नाम होता और न ही कोई पैगाम। जब मिराल इससे खोलते हैं तो अंदर वही छोटी सी चीज़ होती है जो इसने पहली बार अली के साथ मुलाकात के दिन संभाल कर रखी थी। इसके साथ सिर्फ एक जुमला लिखा होता है, कुछ मोहब्बतें शोर नहीं करती, सिर्फ इंतज़ार करती है। फिर ये पढ़ कर मिराल की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसी वक्त इसे एहसास होता है कि अली ने उसे छोड़ा नहीं बल्कि इसकी खुशी की खातिर ख़ुद को पीछे कर लिया है। मगर असल ट्विस्ट एपिसोड के आखिर में होता है। अरीब को किसी से पता चलता है कि अली ख़ान ने बैरूनी मिल के एक मुस्तकिल प्रोजेक्ट कबूल कर लिया है और शायद वो हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़ने वाला है। अरीब फ़ौरन मिराल के पास आता है और कहता है अगर तुमने अभी खामोशी इख्तियार की तो शायद इस बार अली वाकई चला जाएगा। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार करने वाली है, जहां पहली बार अली ख़ान ख़ुद मिराल से दूर होने का फ़ैसला करेगा। आप लोग देखें कि अली को ऐसा एहसास हो जाता है कि मिराल इससे नफ़रत नहीं करती बल्कि किसी मजबूरी की वजह से दूरी इख्तियार कर रही है। वो बार बार कॉल करता है, मैसेज करता है, मगर फिर एक दिन अचानक सब कुछ बंद कर देता है। दूसरी तरफ मिराल हर रोज़ अली के मैसेज का इंतज़ार करती है, जबकि एक दिन 2 दिन पूरा हफ्ता गुजर जाता है और अली की तरफ से कोई राब्ता नहीं आता। तो वो खुद परेशान होने लगती है। वो सोचती है कि अली ने वाकई हार मान ली। इधर अली ख़ान अपनी दादी जान से कहता है अगर मेरी वजह से मिराल की ज़िंदगी से मसाइल पैदा हो रहे हैं तो मैं इसकी ज़िंदगी से दूर हो जाता हूँ, कम से कम वो सुकून तो रहेगा। दादी जान ये सुनकर हैरान रह जाती है क्योंकि पहली बार अली अपनी मोहब्बत के लिए लड़ने की बजाय कुर्बानी देने का फ़ैसला करता रहा होता है। व्यूअर्स, इसी दौरान एक और बड़ा मोड़ आता है। अहमद साहब को एक पुरानी फ़ाइल मिलती है, इसमें आतिया और उनके ख़ानदान के माजी से मुताल्लिक़ कुछ दस्तावेज़ात मौजूद होती है। जब वो कागज़ात देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उन्हें एहसास होता है कि बरसों पहले जो कहानियाँ उन्हें बताई गई थी हकीकत शायद इससे मुख्तलिफ थी। इधर मिराल की सालगिरह आ जाती है। घर वाले कोशिश करते हैं कि वो खुश रहे, मगर मिराल के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही है। रात को जब सो जाते हैं तो दरवाज़े पर एक छोटा सा तोहफा आता है। इस पर न कोई नाम होता और न ही कोई पैगाम। जब मिराल इससे खोलते हैं तो अंदर वही छोटी सी चीज़ होती है जो इसने पहली बार अली के साथ मुलाकात के दिन संभाल कर रखी थी। इसके साथ सिर्फ एक जुमला लिखा होता है, कुछ मोहब्बतें शोर नहीं करती, सिर्फ इंतज़ार करती है। फिर ये पढ़ कर मिराल की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसी वक्त इसे एहसास होता है कि अली ने उसे छोड़ा नहीं बल्कि इसकी खुशी की खातिर ख़ुद को पीछे कर लिया है। मगर असल ट्विस्ट एपिसोड के आखिर में होता है। अरीब को किसी से पता चलता है कि अली ख़ान ने बैरूनी मिल के एक मुस्तकिल प्रोजेक्ट कबूल कर लिया है और शायद वो हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़ने वाला है। अरीब फ़ौरन मिराल के पास आता है और कहता है अगर तुमने अभी खामोशी इख्तियार की तो शायद इस बार अली वाकई चला जाएगा। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार करने वाली है, जहां पहली बार अली ख़ान ख़ुद मिराल से दूर होने का फ़ैसला करेगा। आप लोग देखें कि अली को ऐसा एहसास हो जाता है कि मिराल इससे नफ़रत नहीं करती बल्कि किसी मजबूरी की वजह से दूरी इख्तियार कर रही है। वो बार बार कॉल करता है, मैसेज करता है, मगर फिर एक दिन अचानक सब कुछ बंद कर देता है। दूसरी तरफ मिराल हर रोज़ अली के मैसेज का इंतज़ार करती है, जबकि एक दिन 2 दिन पूरा हफ्ता गुजर जाता है और अली की तरफ से कोई राब्ता नहीं आता। तो वो खुद परेशान होने लगती है। वो सोचती है कि अली ने वाकई हार मान ली। इधर अली ख़ान अपनी दादी जान से कहता है अगर मेरी वजह से मिराल की ज़िंदगी से मसाइल पैदा हो रहे हैं तो मैं इसकी ज़िंदगी से दूर हो जाता हूँ, कम से कम वो सुकून तो रहेगा। दादी जान ये सुनकर हैरान रह जाती है क्योंकि पहली बार अली अपनी मोहब्बत के लिए लड़ने की बजाय कुर्बानी देने का फ़ैसला करता रहा होता है। व्यूअर्स, इसी दौरान एक और बड़ा मोड़ आता है। अहमद साहब को एक पुरानी फ़ाइल मिलती है, इसमें आतिया और उनके ख़ानदान के माजी से मुताल्लिक़ कुछ दस्तावेज़ात मौजूद होती है। जब वो कागज़ात देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उन्हें एहसास होता है कि बरसों पहले जो कहानियाँ उन्हें बताई गई थी हकीकत शायद इससे मुख्तलिफ थी। इधर मिराल की सालगिरह आ जाती है। घर वाले कोशिश करते हैं कि वो खुश रहे, मगर मिराल के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही है। रात को जब सो जाते हैं तो दरवाज़े पर एक छोटा सा तोहफा आता है। इस पर न कोई नाम होता और न ही कोई पैगाम। जब मिराल इससे खोलते हैं तो अंदर वही छोटी सी चीज़ होती है जो इसने पहली बार अली के साथ मुलाकात के दिन संभाल कर रखी थी।
इसके साथ सिर्फ एक जुमला लिखा होता है, कुछ मोहब्बतें शोर नहीं करती, सिर्फ इंतज़ार करती है। फिर ये पढ़ कर मिराल की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसी वक्त इसे एहसास होता है कि अली ने उसे छोड़ा नहीं बल्कि इसकी खुशी की खातिर ख़ुद को पीछे कर लिया है। मगर असल ट्विस्ट एपिसोड के आखिर में होता है। अरीब को किसी से पता चलता है कि अली ख़ान ने बैरूनी मुल्क एक मुस्तकिल प्रोजेक्ट कबूल कर लिया है और शायद वो हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़ने वाला है। अरीब फ़ौरन मिलाल के पास आता है और कहता है, अगर तुमने अब भी खामोशी इख्तियार की तो शायद इस बार अली वाकई चला जाएगा। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार करने वाली है, जहां पहली बार अली ख़ान ख़ुद मिराल से दूर होने का फ़ैसला करेगा। आप लोग देखें कि अली को ऐसा एहसास हो जाता है कि मिराल इससे नफ़रत नहीं करती बल्कि किसी मजबूरी की वजह से दूरी इख्तियार कर रही है। वो बार बार कॉल करता है, मैसेज करता है, मगर फिर एक दिन अचानक सब कुछ बंद कर देता है। दूसरी तरफ मिराल हर रोज़ अली के मैसेज का इंतज़ार करती है, जबकि एक दिन 2 दिन पूरा हफ्ता गुजर जाता है और अली की तरफ से कोई राब्ता नहीं आता। तो वो खुद परेशान होने लगती है। वो सोचती है कि अली ने वाकई हार मान ली। इधर अली ख़ान अपनी दादी जान से कहता है, अगर मेरी वजह से मिराल की ज़िंदगी से मसाइल पैदा हो रहे हैं तो मैं इसकी ज़िंदगी से दूर हो जाता हूँ, कम से कम वो सुकून तो रहेगा। दादी जान ये सुनकर हैरान रह जाती है, क्योंकि पहली बार अली अपनी मोहब्बत के लिए लड़ने की बजाय कुर्बानी देने का फ़ैसला करता रहा होता है। व्यूअर्स, इसी दौरान एक और बड़ा मोड़ आता है। अहमद साहब को एक पुरानी फ़ाइल मिलती है, जिसमें अतिया और उनके ख़ानदान के माजी से मुताल्लिक़ कुछ दस्तावेज़ात मौजूद होती है। जब वो कागज़ात देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उन्हें एहसास होता है कि बरसों पहले जो कहानियाँ उन्हें बताई गई थी हकीकत शायद इससे मुख्तलिफ थी। इधर मिराल की सालगिरह आ जाती है। घर वाले कोशिश करते हैं कि वो खुश रहे, मगर मिराल के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही है। रात को जब सो जाते हैं तो दरवाज़े पर एक छोटा सा तोहफा आता है। इस पर न कोई नाम होता और न ही कोई पैगाम। जब मिराल इससे खोलते हैं तो अंदर वही छोटी सी चीज़ होती है जो इसने पहली बार अली के साथ मुलाकात के दिन संभाल कर रखी थी। इसके साथ सिर्फ एक जुमला लिखा होता है, कुछ मोहब्बतें शोर नहीं करती, सिर्फ इंतज़ार करती है। फिर ये पढ़ कर मिराल की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसी वक्त इसे एहसास होता है कि अली ने उसे छोड़ा नहीं बल्कि इसकी खुशी की खातिर ख़ुद को पीछे कर लिया है। मगर असल ट्विस्ट एपिसोड के आखिर में होता है। अरीब को किसी से पता चलता है कि अली ख़ान ने बैरूनी मुल्क एक मुस्तकिल प्रोजेक्ट कबूल कर लिया है और शायद वो हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़ने वाला है। अरीब फ़ौरन मिलाल के पास आता है और कहता है, अगर तुमने अब भी खामोशी इख्तियार की तो शायद इस बार अली वाकई चला जाएगा। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार करने वाली है, जहां पहली बार अली ख़ान ख़ुद मिराल से दूर होने का फ़ैसला करेगा। आप लोग देखें कि अली को ऐसा एहसास हो जाता है कि मिराल इससे नफ़रत नहीं करती बल्कि किसी मजबूरी की वजह से दूरी इख्तियार कर रही है। वो बार बार कॉल करता है, मैसेज करता है, मगर फिर एक दिन अचानक सब कुछ बंद कर देता है। दूसरी तरफ मिराल हर रोज़ अली के मैसेज का इंतज़ार करती है, जबकि एक दिन 2 दिन पूरा हफ्ता गुजर जाता है और अली की तरफ से कोई राब्ता नहीं आता। तो वो खुद परेशान होने लगती है। वो सोचती है कि अली ने वाकई हार मान ली। इधर अली ख़ान अपनी दादी जान से कहता है, अगर मेरी वजह से मिराल की ज़िंदगी से मसाइल पैदा हो रहे हैं तो मैं इसकी ज़िंदगी से दूर हो जाता हूँ, कम से कम वो सुकून तो रहेगा। दादी जान ये सुनकर हैरान रह जाती है, क्योंकि पहली बार अली अपनी मोहब्बत के लिए लड़ने की बजाय कुर्बानी देने का फ़ैसला करता रहा होता है। व्यूअर्स, इसी दौरान एक और बड़ा मोड़ आता है। अहमद साहब को एक पुरानी फ़ाइल मिलती है, जिसमें अतिया और उनके ख़ानदान के माजी से मुताल्लिक़ कुछ दस्तावेज़ात मौजूद होती है। जब वो कागज़ात देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उन्हें एहसास होता है कि बरसों पहले जो कहानियाँ उन्हें बताई गई थी हकीकत शायद इससे मुख्तलिफ थी। इधर मिराल की सालगिरह आ जाती है। घर वाले कोशिश करते हैं कि वो खुश रहे, मगर मिराल के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही है। रात को जब सो जाते हैं तो दरवाज़े पर एक छोटा सा तोहफा आता है। इस पर न कोई नाम होता और न ही कोई पैगाम। जब मिराल इससे खोलते हैं तो अंदर वही छोटी सी चीज़ होती है जो इसने पहली बार अली के साथ मुलाकात के दिन संभाल कर रखी थी। इसके साथ सिर्फ एक जुमला लिखा होता है, कुछ मोहब्बतें शोर नहीं करती, सिर्फ इंतज़ार करती है। फिर ये पढ़ कर मिराल की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसी वक्त इसे एहसास होता है कि अली ने उसे छोड़ा नहीं बल्कि इसकी खुशी की खातिर ख़ुद को पीछे कर लिया है। मगर असल ट्विस्ट एपिसोड के आखिर में होता है। अरीब को किसी से पता चलता है कि अली ख़ान ने बैरूनी मुल्क एक मुस्तकिल प्रोजेक्ट कबूल कर लिया है और शायद वो हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़ने वाला है। अरीब फ़ौरन मिलाल के पास आता है और कहता है, अगर तुमने अब भी खामोशी इख्तियार की तो शायद इस बार अली वाकई चला जाएगा।
जाएगा। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार करने वाली है, जहां पहली बार अली खान खुद मीराल से दूर होने का फ़ैसला करेगा। आप लोग देखें कि अली को ऐसा एहसास हो जाता है कि मीराल इससे नफ़रत नहीं करती बल्कि किसी मजबूरी की वजह से दूरी इख्तियार कर रही है। वो बार बार कॉल करता है, मैसेज करता है, मगर फिर एक दिन अचानक सब कुछ बंद कर देता है। दूसरी तरफ मीराल हर रोज़ अली के मैसेज का इंतज़ार करती है, जबकि एक दिन 2 दिन पूरा हफ्ता गुजर जाता है और अली की तरफ से कोई राब्ता नहीं आता तो वो खुद परेशान होने लगती है। वो सोचती है कि अली ने वाकई हार मान ली। इधर अली खान अपनी दादी जान से कहता है, अगर मेरी वजह से मीराल की ज़िंदगी से मसाइल पैदा हो रहे हैं तो मैं इसकी ज़िंदगी से दूर हो जाता हूँ, कम से कम वो सुकून तो रहेगा। दादी जान ये सुनकर हैरान रह जाती है, क्योंकि पहली बार अली अपनी मोहब्बत के लिए लड़ने की बजाय कुर्बानी देने का फ़ैसला करता रहा होता है। व्यूअर्स, इसी दौरान एक और बड़ा मोड़ आता है। अहमद साहब को एक पुरानी फ़ाइल मिलती है, जिसमें आतिया और उनके ख़ानदान के माजी से मुतालिक कुछ दस्तावेज़ात मौजूद होती है। जब वो कागज़ात देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उन्हें एहसास होता है कि बरसों पहले जो कहानियाँ उन्हें बताई गई थी हकीकत शायद से मुख्तलिफ थी। इधर मीराल की सालगिरह आ जाती है। घर वाले कोशिश करते हैं कि वो खुश रहे, मगर मीराल के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही है। रात को जब सो जाते हैं तो दरवाज़े पर एक छोटा सा तोहफा आता है। इस पर न कोई नाम होता और न ही कोई पैगाम। जब मीराल इससे खोलते हैं तो अंदर वही छोटी सी चीज़ होती है जो इसने पहली बार अली के साथ मुलाकात के दिन संभाल कर रखी थी। इसके साथ सिर्फ एक जुमला लिखा होता है, कुछ मोहब्बतें शोर नहीं करती, सिर्फ इंतज़ार करती है। फिर ये पढ़ कर मीराल की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसी वक्त इसे एहसास होता है कि अली ने उसे छोड़ा नहीं बल्कि इसकी खुशी की खातिर ख़ुद को पीछे कर लिया है। मगर असल ट्विस्ट एपिसोड के आखिर में होता है। अरीब को किसी से पता चलता है कि अली खान ने बैरूनी मुल्क के एक मुस्तकिल प्रोजेक्ट कबूल कर लिया है और शायद वो हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़ने वाला है। अरीब फ़ौरन मीराल के पास आता है और कहता है, अगर तुमने अभी खामोशी इख्तियार की तो शायद इस बार अली वाकई चला जाएगा। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार करने वाली है, जहां पहली बार अली खान खुद मीराल से दूर होने का फ़ैसला करेगा। आप लोग देखें कि अली को ऐसा एहसास हो जाता है कि मीराल इससे नफ़रत नहीं करती बल्कि किसी मजबूरी की वजह से दूरी इख्तियार कर रही है। वो बार बार कॉल करता है, मैसेज करता है, मगर फिर एक दिन अचानक सब कुछ बंद कर देता है। दूसरी तरफ मीराल हर रोज़ अली के मैसेज का इंतज़ार करती है, जबकि एक दिन 2 दिन पूरा हफ्ता गुजर जाता है और अली की तरफ से कोई राब्ता नहीं आता तो वो खुद परेशान होने लगती है। वो सोचती है कि अली ने वाकई हार मान ली। इधर अली खान अपनी दादी जान से कहता है, अगर मेरी वजह से मीराल की ज़िंदगी से मसाइल पैदा हो रहे हैं तो मैं इसकी ज़िंदगी से दूर हो जाता हूँ, कम से कम वो सुकून तो रहेगा। दादी जान ये सुनकर हैरान रह जाती है, क्योंकि पहली बार अली अपनी मोहब्बत के लिए लड़ने की बजाय कुर्बानी देने का फ़ैसला करता रहा होता है। व्यूअर्स, इसी दौरान एक और बड़ा मोड़ आता है। अहमद साहब को एक पुरानी फ़ाइल मिलती है, जिसमें आतिया और उनके ख़ानदान के माजी से मुतालिक कुछ दस्तावेज़ात मौजूद होती है। जब वो कागज़ात देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उन्हें एहसास होता है कि बरसों पहले जो कहानियाँ उन्हें बताई गई थी हकीकत शायद से मुख्तलिफ थी। इधर मीराल की सालगिरह आ जाती है। घर वाले कोशिश करते हैं कि वो खुश रहे, मगर मीराल के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही है। रात को जब सो जाते हैं तो दरवाज़े पर एक छोटा सा तोहफा आता है। इस पर न कोई नाम होता और न ही कोई पैगाम। जब मीराल इससे खोलते हैं तो अंदर वही छोटी सी चीज़ होती है जो इसने पहली बार अली के साथ मुलाकात के दिन संभाल कर रखी थी। इसके साथ सिर्फ एक जुमला लिखा होता है,